वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और बताएं आपको कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने सदर मुल्क डॉक्टर आरिफ अलवी से मुलाकात न करने का फैसला कर लिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ज़ेर सदारत अहम इजलास में सदर मुल्क की जानिब से मुलाकात के लिए लिखे गए खत पर गौर के बाद फैसला किया गया कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर डॉक्टर आरिफ अलवी से मुलाकात नहीं करेंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने सदर मुल्क डॉक्टर आरिफ अलवी को जवाब खत लिख दिया। खत में कहा गया है कि इलेक्शन एक्ट 2018 में तरमीम के बाद इंतखाबात की तारीख देना इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। सदर मुमलिकत ने इलेक्शन तारीख मुकर्रर करने के लिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर को मिलने की दावत दी थी। बुलेटिन के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आपको बताएं कि पाकिस्तान बार कौंसिल के एग्जीक्यूटिव कमेटी के चेयरमैन हसन रजा पाशा ने कहा है कि हाई कोर्ट में जेर इल्तवा मामलात में मुदाखलत नहीं होनी चाहिए। हसन रजा पाशा ने सुप्रीम कोर्ट के बाहर गुफ्तगू करते हुए कहा कि सुप्रीम कोर्ट के ऑब्जर्वेशन से मातहत अदालत को डायरेक्शन का तासर मिला है। एक सियासी जमात के वकला कह रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ने चेयरमैन पीटीआई को बरी कर दिया। उन्होंने कहा कि अगर ऐसा हो गया तो ये तस्वुर किया जाएगा कि दबाव की वजह से बरी किया गया। अदलिया को गैर सियासी और गैर जानिबदार होना चाहिए। वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार हारून रशीद ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के बेंचेस मखसूस जमातों की तरफदारी कर रहे हैं। ट्रायल कोर्ट के जज के फैसले को गलत कह के तासुर दिया जा रहा है कि जैसे अपील यहां जेर इल्तवा है। अमेरिकी सफीर डोनाल्ड ब्लूम ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुलाकात की। तर्जुमान सफारत खाने का कहना है कि सफीर ने पाकिस्तान को आईन और कानून के मुताबिक इंतखाबात के लिए अमेरिका की हिमायत की यकीन दहानी कराई। तर्जुमान अमेरिकी सफारत खाने के मुताबिक चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा से पाकिस्तान में तैनात अमेरिकी सफीर ने मुलाकात की है, जिसमें इंतखाबात समेत दीगर अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। तर्जुमान ने कहा कि अमेरिकी सफीर ने पाकिस्तान को आईन और कानून के मुताबिक इंतखाबात के लिए अमेरिका की हिमायत की यकीन दहानी कराई। अमेरिकी सफीर ने कहा कि मुस्तकबिल के रहनुमाओं को इंतखाब करना पाकिस्तानी अवाम का हक है। दोनों मुल्कों के ताल्लुकात मजबूत बनाने के लिए काम करते रहेंगे। डोनाल्ड ब्लूम ने कहा कि अमेरिका पाकिस्तानियों के मुंतखब नुमाइंदों के साथ काम करता रहेगा। और अफसोसनाक खबर यह है कि ठट्टा के झरक के करीब ट्रक और वैन के तसादुम के नतीजे में खवातीन समेत 7 अफराद जाँ बहक और 14 जख्मी हो गए। पुलिस के मुताबिक हैदराबाद ठट्टा कौमी शाहरा पर झरक के करीब मुसाफिर वैन और ट्रक में तसादुम हुआ। हादसे में 7 अफराद जाँ बहक और 15 जख्मी हो गए हैं। रेस्क्यू हुकाम का कहना है हादसे में जाँ बहक और जख्मी होने वालों को झरक और सिविल अस्पताल ठट्टा मुंतकिल किया गया। रेस्क्यू जराये के मुताबिक हादसा तेज रफ्तारी के बायस पेश आया। जाँ बहक अफराद में 2 खवातीन और 1 बच्ची शामिल है। निगरान वज़ीर आला सिंध मकबूल बाकर ने सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर साद खालिद नियाज से टेलीफोन के राब्ते के दौरान सूबे में जिंदगी बचाने वाली अद्वियात की कमी पर बरहमी का इज़हार किया। निगरान वज़ीर आला सिंध ने सूबे भर के तमाम हस्पतालों मार्केटों में गैर मयारी अद्वियात की खरीदो फरोख्त पर कार्रवाई का हुक्म जारी कर दिया। उन्होंने सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर साद खालिद नियाज से टेलीफोन के राब्ते के दौरान इज़हार बरहमी करते हुए हिदायत जारी की है कि तमाम सरकारी हस्पतालों में मयारी अद्वियात की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। सूबाई निगरान वज़ीर आला ने कहा कि महकमा सेहत के मुतालिक अफसरान मेडिसिन मार्केट्स में इंस्पेक्शन यकीनी बनाएं। डेंगू और मलेरिया की रोकथाम के लिए मज़ीद इक़दामात किए जाएँ और तमाम बल्दियाती इदारे अपने मुतल्लिका इलाकों में मच्छर मार स्प्रे लाजमी कराएं। उन्होंने जिंदगी बचाने वाली अद्वियात की कमी पर रिपोर्ट तलब करते हुए कहा कि अस्पतालों और मार्केटों में दवाओं की कमी की वजह से ज़ख़ीरा अंदोज़ी या कुछ और। जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर ने कहा कि महकमा सेहत जाली अद्वियात की फ़रोख्त करने वाले मुतल्लिका अनासर के खिलाफ कार्रवाई करे। इंसानी ज़िंदगी से खेलने वाले किसी अनासर को नहीं बख्शा जाएगा। और खबर शामिल करें कि पाकिस्तानी रुपए के मुकाबले में अमरीकी डॉलर के कदर में इजाफे का तसलसल आज भी बरकरार है। डॉलर की ट्रिपल सेंचुरी मुकम्मल हो गई है, जबकि इंटरबैंक में कारोबार के आगाज पर डॉलर 63 पैसे महंगा होकर 300 रुपए की रिकॉर्ड सतह पर पहुंच गया, जो कि मुल्की तारीख की बुलंद तरीन सतह है। गुज़िश्ता रोज इंटरबैंक के जेर असर ओपन मार्केट में डॉलर 3 रुपए महंगा होकर 310 रुपए तक पहुंच गया। निगरान हुकूमत के 14 रोज में डॉलर तकरीबन 13 रुपए महंगा हुआ है, जबकि सिर्फ 8 कारोबारी रोज में रुपए की कदर 3% से जायद गिर गई है। मौसमी माहिरीन के मुताबिक बैरूनी कंपनीज पर डॉलर्स में मुनाफा बाहर ले जाने पर पाबंदी हटने और इंपोर्ट पर तमाम पाबंदियां खत्म करने से रुपए की कदर पर दबाव बढ़ गया है। जड़ावाला में जलाओ गहराओ तोड़फोड़ का मामला तौहीन मज़हब और दहशतगर्दी के दफात के तहत मज़ीद 11 मुकदमात दर्ज कर लिए गए। मुकदमात में 1000 से ज़ायद मुल्ज़िमान शामिल हैं। मुल्ज़िमान की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। पुलिस के मुताबिक मुकदमात में तोड़फोड़, जलाओ गहराओ, कार सरकार में मुदाखलत की दफात शामिल हैं। अब तक कुल मुकदमात की तादाद 21 हो गई है, जबकि मुकदमात में नामजद 150 से ज़ायद मुल्ज़िमान गिरफ्तार हो चुके हैं।
اور خبر شامل کریں ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک کا کہنا ہے کہ پاکستان حالیہ عرصے میں شدید معاشی دباؤ کا شکار رہا ہے۔ سینیٹر سلیم ماندی والا کی زیر صدارت سینٹ کی قائمہ کمیٹی خزانہ کے اجلاس میں شرکاء کو دوران بریفنگ ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک نے کہا ہے کہ ایکسچینج ریٹ جلد مستحکم ہو جائے گا۔ ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک کا کہنا ہے کہ کمرشل بینک ایل سیز کھولنے کے لیے ایک دوسرے سے ڈالر خریدتے ہیں۔ امید ہے کہ نگراں حکومت موجودہ صورتحال کو دیکھ رہی ہوگی، اس حوالے سے اقدامات لیے جانے کا امکان ہے۔ سینیٹر کامل علی آغا نے کہا ہے کہ نگراں حکومت آنے کے بعد مارکیٹ میں ڈالر 23 روپے مہنگا ہو گیا ہے، ہمیں اس کا کوئی جواب ہی نہیں دیا جا رہا۔ قائمہ کمیٹی برائے خزانہ نے اگلے اجلاس میں نگراں وزیر خزانہ کو طلب کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ نون لیگ کے رہنما مصدق ملک کا کہنا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر آئینی طور پر صدر کی دی ہوئی تاریخ کے مطابق الیکشن کروانے کے پابند ہے۔ مصدق ملک نے کہا کہ صدر مملکت 90 دن میں الیکشن کی تاریخ دینے کا اختیار رکھتے ہیں۔ صدر مملکت چیف الیکشن کمشنر سے مشاورت کے بعد الیکشن کی تاریخ کا اعلان کر دیں، اس کے بعد الیکشن کروانا حکومت کا کام ہے۔ چیف الیکشن کمشنر آئینی طور پر صدر کی دی ہوئی تاریخ کے مطابق الیکشن کروانے کا پابند ہے۔ الیکشن کمیشن افرادی قوت وسائل بڑھا کر حلقہ بندیاں 90 دن کے اندر کر لے۔ مصدق ملک نے کہا کہ پی ٹی آئی دنیا میں ہر جگہ پاکستان کی مٹی پلیت کر رہی ہے۔ پی ٹی آئی لیڈر ہر غیر ملکی سفیر کے سامنے پاکستان کے خلاف بات کر رہے ہیں۔ مزہ تب آئے پی ٹی آئی والے سامنے آ کر یہ گفتگو فرمائیں۔ اور بات کریں گے پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی نے کہا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی کو جیل سے بنیادی سہولیات کی عدم دستیابی ظلم اور سفاکیت ہے۔ اجلاس میں کور کمیٹی کے اراکین نے کہا ہے کہ چیئرمین تحریک انصاف کی درخواست پر سپریم کورٹ میں بدھ کی سماعت پر آبزرویشن خوش آئند ہے، جبکہ آبزرویشن کے حوالے سے بات کی گئی ہے۔ کمیٹی ارکان کے مطابق مریم نواز کی سرکردگی میں چیف جسٹس اور ساتھی ججوں کے خلاف پروپیگنڈا عدالتی فیصلوں پر اثر انداز ہونے کی کوشش ہے۔ دوسری جانب چیئرمین پی ٹی آئی کے وکیل شعیب شاہین نے کہا ہے کہ ٹرائل کورٹ کے فریق ثانی نے غیر موجودگی میں سزا سنائی ہے، ہم نے گواہان کی فہرست دی تھی مگر جج نے انہیں پیش نہ ہونے دیا۔ ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی پاکستان نے دواؤں کی قیمت میں اضافے کی تردید کر دی۔ ٹریپ کی جانب سے جاری وضاحت میں کہا گیا ہے کہ دواؤں کی قیمت میں کوئی اضافہ نہیں کیا گیا، بلکہ حکومت نے نئی رجسٹرڈ ہونے والی 25 دواؤں کی قیمت مقرر کی ہے۔ ٹریپ کے مطابق تمام 25 نئی دوائیں ہیں جو اس سے پہلے پاکستان میں رجسٹرڈ ہی نہیں ہیں۔ یہ تمام 25 ادویات پہلی بار مارکیٹ میں فروخت کے لیے پیش کی جا رہی ہیں۔ ٹریپ کا کہنا ہے کہ پیراسٹامول کے ساتھ کمبینیشن میں نئی دوا رجسٹرڈ کی گئی ہے اور سادہ پیراسٹامول کی قیمت میں کوئی اضافہ نہیں کیا گیا۔ اور اب بات کریں گے پشاور زلمی کے اونر جاوید آفریدی نے بٹاگرام چیئر لفٹ واقعے کے ہیرو کے لیے نوکری اور انعام کا اعلان کر دیا ہے۔ سوشل میڈیا پر جاری بیان میں کہا کہ صاحب خان اور معاونین نے مشکل حالات میں جو ہمت اور بہادری دکھائی ہے وہ سب کے لیے ایک مثال ہے۔ میں بہادری کے طور پر انعامات، ملازمت اور سرپرائز ایوارڈ دینا چاہتا ہوں۔ واضح رہے کہ صاحب خان اور ساتھیوں نے بٹاگرام میں چیئر لفٹ میں پھنسے اسکول طلبہ اور ٹیچر کو ریسکیو کرنے کی جان بچائی تھی، جس پر یہ انعام دیا جا رہا ہے۔ عمرہ سے واپسی پر سعودی عرب میں حادثے کے باعث متحدہ عرب امارات کے رہائشی ایک ہی خاندان کے 5 افراد جاں بحق ہو گئے، جن میں باپ اور 4 بچے شامل ہیں، جبکہ ماں حادثے میں بال بچ گئی۔ خلیجی میڈیا کے مطابق سعودی عرب میں ایک ہولناک واقعے میں ماں اور اس کے 4 بچے ایک حادثے میں جاں بحق ہو گئے۔ متحدہ عرب امارات کے رہائشی عمرہ کی ادائیگی کے بعد ابوظہبی جا رہے تھے کہ مکہ ریاض روڈ پر گاڑی دوسری گاڑی سے ٹکرا گئی۔ حادثے کے نتیجے میں جاں بحق ہونے والے فلسطینی نژاد اردنی شہری تھے۔ والد کی شناخت ملک خارمہ کے نام سے ہوئی ہے۔ ان کے 4 بچے اکرم، مایا، دانا اور دیما ہیں۔ بتایا گیا ہے کہ ماں اس کے خاندان کی واحد فرد ہیں جن کی جان اس حادثے میں بچ گئی ہے، جنہیں فوری طور پر مقامی ہسپتال لے جایا گیا جہاں ان کی حالت بہتر بتائی جا رہی ہے۔ یہ واضح نہیں کہ حادثہ کب پیش آیا، حکام کی جانب سے کوئی تفصیلات جاری نہیں کی گئیں۔ اور بلیٹن کے اختتام پر آپ کو بتاتے چلیں کہ تنقید کے نشتر چلانے والے ہرشا بوگلے پاکستانی پیسرز کی تعریف کرنے لگے ہیں۔ بھارت کے معروف کمنٹیٹر ہرشا بوگلے نے ورلڈ کپ سے قبل پاکستانی فاسٹ بولر کے اٹیک کو دیکھتے ہوئے دنیا کی بڑی ٹیموں کو وارننگ دے دی ہے۔ افغانستان کے خلاف پاکستانی پیسرز کی جارحانہ بولنگ کو دیکھتے ہوئے معروف کمنٹیٹر ہرشا بوگلے نے تبصرہ کیا کہ کرکٹ بورڈ میں متبادر تبدیلیوں کے باوجود پاکستان کا پیس اٹیک دنیا کسی بھی ٹیم کو ٹکر دینے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ افغان ٹیم کے خلاف پاکستانی فاسٹ بولنگ اٹیک نے دنیا کی بڑی ٹیموں کو خبردار کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ شاہین شاہ آفریدی، حارث رؤف اور نسیم شاہ کو کھیلتے ہوئے بلے بازوں کو احتیاط برتنے کی ضرورت ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے اردو نیوز نیٹ ورک۔